बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सूरा फुसिलत की आयत 53 के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि हम अनकरीब अपनी निशानियाँ अतराफ़ आलम में और ख़ुद उनकी ज़ातों में भी दिखा देंगे, यहाँ तक कि उन पर ज़ाहिर हो जाएगा कि वही हक़ है। जब कुरान नाजिल हुआ तो इंसान बिल्कुल कायनात के राज़ों से बेखबर था। उसे ये नहीं पता था कि सूरज के क्या निज़ाम हैं, वो किस कानून के तहत चल रहा है, सितारे क्या हैं, उनके गर्दिशें क्या हैं और सितारों की कस्में अल्लाह पाक क्यों खाता है, चाँद क्या है, हवाएं क्या हैं, सर्दियाँ गर्मियों में और गर्मियाँ सर्दियों में कैसे तब्दील होती हैं, दिन और रात के आने जाने के औकात कौन कंट्रोल करता है। इन सब सवालों के जवाब किसी के पास नहीं थे, लेकिन इन सब चीज़ों का एक निज़ाम मौजूद था, इन सब की निशानियाँ मौजूद थी। इंसान बेखबर था इन चीज़ों से। इसी तरह इस आयत में अल्लाह पाक ने इंसान को अपने अंदर झांकने की हिदायत की कि तुम्हारे अंदर भी निशानियाँ मौजूद हैं। तो कोई नहीं जानता था कि इंसानी दिल कैसे काम करता है, इंसानी दिमाग कैसे काम करता है, इनके क्या कानून हैं जिनके तहत ये धड़क रहे हैं। इंसान के दिमाग में सोच का मरकज़ और महवर क्या है, इंसान की सोच कहाँ से आती है। अक्ल जिसकी बेस के ऊपर इंसान चल रहा होता है एक इनविजिबल थिंग है, नादीदा चीज़ है, लेकिन उसी बेस के ऊपर इंसान अशरफुल मखलूक़ात भी कहलाता है, माशरे में नॉर्मल हरकतें भी करता है और तरक्की भी पाता है। लेकिन साइंस की मेराज पे पहुंचते हुए इसी अक्ल ने इंसान को खुदा की ज़ात से बेखबर कर दिया और उसको ये बावर करा दिया कि ये जो कुछ भी तू फाइंडिंग्स कर रहा है ये सब तेरी अपनी मेहनत, जद्दोजहद और तेरी अक्ल का नतीजा है। इनको पैदा करने वाला कोई नहीं, ये एक निज़ाम कुदरत है जो अज़ल से चलता आ रहा है और अब तक चलता रहेगा। तुम अपनी जहनी सलाहियतों को और इंसानी सलाहियतों को बुरोए कार लाते हुए नई नई दुनिया बनाते जाओ, नई नई दुनिया, नए सुबह शाम पैदा करते जाओ। ना तो इस कायनात को बनाने वाला कोई मौजूद है और ना ही कोई ऐसी चीज़ मौजूद है जिसको तुम देख सकते हो। ये कायनात मादा है, मटेरियल है जो नज़र आता है, लेकिन इसको बनाने वाला नज़र नहीं आता। इन साइंसी इजादात को करने वाले अपनी इजादात के अंदर इतने मसरूफ़ हुए कि वो इस चीज़ को ही भुला बैठे कि ये सब कुछ हम डिस्कवर कर रहे हैं, ये हमारे इल्म में चीज़ें अब आ रही हैं, ये अज़ल से मौजूद थी। यहाँ ये सिर्फ इस चीज़ का शाखसाना था कि अपनी इजादात के गुरूर में वो इतना आगे चले गए कि उन्होंने वजूद ज़ाते बारी ताला का या तो इनकार कर दिया या बिल्कुल भुला बैठे। इन्हीं लोगों के बारे में हज़रत अल्लामा इकबाल ने फरमाया था कि सुबह अज़ल ये मुझसे कहा जिब्राईल ने, जो अक्ल का ग़ुलाम हो वो दिल न कर कबूल। खाली अक्ल ही मेराज इंसानी नहीं है, इंसान का दिल भी है। निकल जा अक्ल से आगे कि ये चरागे राह है, मंजिल नहीं है। मंजिल तो अल्लाह ताला की ज़ात थी जिस तक पहुँचने की ये निशानियाँ थी, और निशानियों का मकसद ही ये था कि वो उस ज़ात की तरफ इशारा करें जिसने इन सब को पैदा किया। लेकिन अफसोस हमने इन निशानियों को तो पकड़ लिया और इनको समझ भी लिया, लेकिन ये निशानियाँ जिस ज़ात की तरफ इशारा कर रही थी हम उस ज़ात तक ना पहुँच सके। यानी इंसान अपनी साइंस की मेराज तक तो पहुँच गया, लेकिन साइंस की मेराज जिस ज़ात के ऊपर थी उस ज़ात तक ना पहुंच सका। आज के दौर में कई अक़वाम ऐसी हैं जो अपनी साइंसी इजादात की वजह से बहुत आगे हैं और उन माशरों के अंदर दौलत और सुकून की रेल पैल भी मौजूद है, लेकिन क्या वो लोग और कौमें इंसानी मेराज के ऊपर भी पहुंच चुकी हैं? क्या वो अपनी इन इजादात की बदौलत उस ज़ात को भी पहचान चुकी हैं जिसकी वजह से ये सब चीज़ें वजूद में आई? बिग बैंग कायनात का सबसे पहला इंसिडेंट था जिसके बारे में बहुत से साइंटिस्ट ने लिखा। स्टीफन हॉकिंग इसके बारे में कहता है कि ये सब चीज़ें एक धमाके से वजूद में आई, और अल्लाह पाक भी कुरान पाक के अंदर 1400 साल पहले ये चीज़ फरमा देते हैं कि हमने इन सब चीज़ों को एक धमाके से अलहदा कर दिया। तो क्या ये धमाका सिर्फ कायनात के लिए था? क्या ये ज़ाते इंसान के लिए धमाका नहीं था कि ये सब कुछ जब नहीं था तो फिर ये कैसे वजूद में आया? इस बिग बैंग इवेंट तक तो इंसान पहुंच गया, लेकिन इस बिग बैंग इवेंट की रीज़न तक इंसान क्या पहुंच सकेगा या नहीं पहुंच सकेगा? ये तो है आज का साइंसी दौर। सदियों पहले जब जदीद साइंस का कोई वजूद नहीं था, अरब के रेगिस्तानों में जहाँ कोई स्कूल और कॉलेज नहीं था, एक आदमी उठ के सूरज और चाँद के बारे में कहता है कि ये सब एक हिसाब के पाबंद हैं
वश्शम्स वल कमर बिहुस्बान सूरह रहमान के अंदर समंदरों की गहराइयों के मुतालिक बताता है कि इनके दरमियान बरज़ख है जो काबू में रखे हुए हैं। जब सितारों को अपनी जगह लटके हुए चराग कहा जाता था तो सूरह यासीन की आयत 40 के अंदर अल्लाह पाक ने हमें फरमाया कि सब के सब अपने मदार में तैर रहे हैं। जब सूरज को साकिन तस्वुर किया जाता था तो उसने कहा वश्शम्सु तजरी लमस्तकर लहा, यानी सूरज अपने लिए मुकर्ररा रास्ते पर किसी अनजानी मंजिल की तरफ हमेशा से चला आ रहा है। जब कायनात को एक जामिद आसमान कहा जाता था तो इस नज़रिए के रद्द में सूरह ज़ारियात की आयत 47 के अंदर हमें फरमाया गया, और आसमानी कायनात को हमने बड़ी कुव्वत के ज़रिए से बनाया और यकीनन हम इसको वुसअत और फैलाव देते जा रहे हैं। सूरज फ़िज़ा में एक मुकर्ररा रास्ते पर पिछले अरबों साल से 600 मील फी सेकंड की रफ्तार से मुसलसल भागा जा रहा है। उसके साथ साथ निज़ाम शमसी के 9 सियारे, 27 चांद और लाखों की तादाद में मेटेरॉइड का काफिला इसी रफ्तार से उसके साथ साथ जा रहा है। कभी नहीं हुआ कि कोई थक के पीछे रह जाए या गलती से कोई इधर उधर हो जाए। सब अपनी अपनी राह पर अपने अपने प्रोग्राम के मुताबिक नहायत ताबेदारी से चलते आ रहे हैं। अब भी कोई कहे कि चलते हैं लेकिन चलाने वाला कोई नहीं, डिज़ाइन है लेकिन डिज़ाइनर नहीं, कानून है लेकिन कानून को नाफिज करने वाला कोई नहीं, कंट्रोल है लेकिन कंट्रोलर नहीं, बस ये सब एक हादसा है। चांद ज़मीन से 3,70,000 मील दूर समंदरों के अरबों खरबों टन वजनी पानी को मद्दु जज़र के कानून के तहत हिलाता रहता है ताकि इनमें बसने वाली मखलूक के लिए हवा से मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन का इंतज़ाम होता रहे, पानी साफ़ होता रहे, उसमें बदबू न फैले, साहिली इलाकों की सफाई होती रहे और गलाज़तें बहकर गहरे पानियों में चली जाएं। यही नहीं बल्कि समंदरों का पानी एक ख़ास मिकदार में खारा है। पिछले 3 अरब साल से ना ज़्यादा ना कम नमकीन बल्कि एक मुनासिब तवाज़ुन बरकरार रखे हुए है ताकि इसमें छोटे बड़े सब आबी जानवर आसानी से तैर सकें और मरने के बाद उनकी लाशों से बू ना फैले। इन्हीं में खारे और मीठे पानी की नहरें भी साथ साथ बहती हैं। सतह ज़मीन के नीचे भी मीठे पानी के समंदर हैं जो खारे पानी के खुले समंदरों से मिले हुए हैं। सब के दरमियान एक पर्दा गैब है ताकि मीठा पानी मीठा रहे और खारा पानी खारा रहे। इस हैरान कुन इंतज़ाम के पीछे कौन सी अकल है? इस तवाज़ुन को कौन बरकरार रखे हुए है? ये किसने बनाया? ये अज़ल से चलता आ रहा है लेकिन चलाने वाला कौन है? जदीद साइंस की इन काबिल फ़ख्र दरियाफ्तों पर 1450 साल पहले पर्दा उठाने वाला किस यूनिवर्सिटी से पढ़ा था? किस लेबॉर्ट्री में काम करता था? क्या उसके पीछे कोई खुदाई अकल थी या ये भी सिर्फ हादसा था? शहद की मक्खियाँ दूर दराज बागों में एक एक फूल से रस चूस चूस कर इंतहाई ईमानदारी से लाकर छत्ते में जमा करती जाती हैं। उनमें से एक माहिर साइंसदान की तरह जानती हैं कि कुछ फूल जहरीले हैं, उनके पास नहीं जाती। एक काबिल इंजीनियर की तरह शहद और मोम को अलहदा अलहदा करने का फ़न भी जानती हैं। जब गर्मी होती है तो शहद को पिघल कर बह जाने से बचाने के लिए अपने परों की हरकत से पंखा चलाकर ठंडा भी करती हैं। मोम से ऐसे घर बनाती हैं जिसे देखकर बड़े से बड़ा आर्किटेक्ट भी हैरत ज़दा है। लाखों की तादाद में ऐसे मुनज़्ज़म तरीके से काम करती हैं कि मिसाल नहीं। हर एक में ऐसा रडार का निज़ाम नस्ब है कि वो दूर दूर निकल जाती हैं लेकिन अपने घर का रास्ता नहीं भूलती। उन्हें ज़िंदगी के ये तरीके किसने सिखाए? उन्हें ये अकल किसने दी? आए कुरान से पूछते हैं कि शहद की मक्खी के अंदर ये अकल किसने दी? सूरह नहल की आयत 68 के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, और आपके रब ने शहद की मक्खी के दिल में ये ख्याल डाल दिया कि तू बाज़ पहाड़ों में अपने घर बना और बाज़ दरख्तों में और बाज़ घरों में जिन्हें लोग ऊंचा बनाते हैं। हमें समझाने के लिए अल्लाह पाक मक्खी जैसे एक छोटे से जानदार की एग्जाम्पल भी दे रहा है कि इंसान तुम्हारे लिए निशानियां हैं। किसके लिए? उस ज़ाते बारी ताला के लिए जिसने तुझे तख्लीक किया। इस मॉडर्न दौर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही ये है कि ये खुदा से दूर होती जा रही है। आसाइशों के चक्कर में दौलत कमाने की हवस में इंसान अपने आप से इतना दूर हो गया कि अपनी ज़ात को तख्लीक करने वाले खालिक को ही भुला बैठा।
مغرب کے پیچھے اپنے آپ کو ماڈرن ثابت کرنے والا مسلمان قرآن کے اس اصول کو بھول گیا کہ جس میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا تھا رب زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما، اور جن قوموں نے اپنے علم میں اضافہ فرما دیا اللہ پاک نے غیر مسلم ہوتے ہوئے بھی ان کو عروج پہ پہنچا دیا۔ اس کے اوپر علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ گواہ دی ہم نے اسلاف سے جو میراث پائی تھی، سریا سے زمیں پہ آسمان نے ہم کو دے مارا، کہ ہمارے پاس جو آباء و اجداد نے عروج چھوڑا تھا ہم نے اس میراث کو چھوڑ دیا، ہم نے اس علم کو چھوڑ دیا جس کی وجہ سے وہ زمانے میں عظیم تھے، ہم نے ان کے قصے کہانیوں پہ اکتفا کیا اور یورپ کے پیچھے اندھا دھند چلنا شروع ہو گئے۔ صرف کپڑے پہننے سے، اپنے آپ کو انگریزی بولنے سے، اپنے آپ کو اس مغربی طرز زندگی میں ڈھالنے کا نام ماڈرنزم ہے۔ کیا ہمارے اوپر یہ فرض نہیں ہے کہ مغرب کے اندر جس طرح انوویشن ہو رہی ہے، جتنے علم دوست ہیں وہ لوگ، ہم بھی اسی طرح علم دوست ہوں؟ مسلم دنیا کی درسگاہیں دنیا کے کسی نظام کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں ہیں، وہاں سے صرف کلرک پیدا ہو رہے ہیں۔ وہ انوویشن کی طرف، تخلیق کی طرف، اس رب کائنات کے اصولوں کی طرف جا ہی نہیں رہی جس کی بنیاد کے اوپر قوموں کے عروج و زوال کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور اسی درد کو علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، مگر ان کو یورپ میں دیکھوں تو ہوتا ہے دل سی پارا، کہ اپنے آباء و اجداد کی علمی کاوشوں کی قدر تو یورپ والے کر رہے ہیں، ہمارے مسلمان تو ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد کا انتظار کرنے۔ صفائی نصف ایمان کا نعرہ مارنے والی قوم کتنی صاف ہے، اس کا اندازہ ہم اپنے گلی محلوں میں سفر کر کے لگا لیتے ہیں۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ تمہیں اپنے اجداد سے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، تم گفتار، وہ کردار کے مسلمان تھے، تم گفتار کے مسلمان ہو۔ آپ مزید نظام کائنات پہ غور کیجئے اور خود سوچئے کہ زمین اس قدر عقل مند ہے کہ اس نے بھی خود بخود لیل و نہار کا نظام قائم کر لیا، خود بخود اپنے محور پر ایک خاص ڈگری پر جھک گئی تاکہ سارا سال موسم بدلتے رہیں، کبھی بہار، کبھی گرمی، کبھی سردی اور کبھی خزاں، تاکہ اس پر بسنے والے لوگوں کو ہر طرح کی سبزیاں، پھل اور خوراک سارا سال ملتی رہے۔ یہی نہیں، زمین نے اپنے اندر ساؤتھ اور نارتھ ایک طاقتور میگنیٹک سسٹم بھی خود بخود قائم کر لیا تاکہ اس کے اثر کی وجہ سے بادلوں میں بجلیاں کڑکیں جو ہوا کی نائٹروجن کو نائٹرس آکسائڈ میں بدل کر بارش کے ذریعے زمین پر پودوں کے لیے قدرتی کھاد مہیا کریں۔ سمندروں پر چلنے والے بحری جہاز ہوں، سب میرینز ہوں اور ہواؤں میں اڑنے والے جہاز ہوں، اسی میگنیٹک سسٹم سے اپنا راستہ بناتے ہیں۔ آسمانوں سے آنے والی مہلک شعاعیں اسی میگنیٹک فیلڈ سے ٹکرا کر واپس پلٹ جاتی ہیں تاکہ زمینی مخلوق ان کے مہلک اثرات سے محفوظ رہیں اور انسانی زندگی جاری رہے۔ کیا اس سب کے پیچھے کوئی ہاتھ نہیں، کوئی عقل نہیں، کوئی ڈیزائن نہیں؟ کیا یہ بھی زمین کی اپنی سوچ تھی، اپنی مرضی تھی، اپنی ڈیزائننگ تھی؟ مزید دیکھیے، زمین، سورج، ہواؤں، پہاڑوں اور میدانوں نے مل کر سمندر کے ساتھ سمجھوتا کر لیا کہ سورج کی گرمی سے آبی بخارات اٹھیں گے، ہوائیں اربوں ٹن پانی کو اپنے ساتھ اٹھا کر پہاڑوں اور میدانوں تک لائیں گی، ستاروں سے آنے والی ریڈیائی ذرے بادلوں میں موجود پانی کو اکٹھا کر کے قطروں کی شکل دیں گی اور پھر یہ پانی میٹھا ہو کر خشک میدانوں کو سیراب کرنے کے لیے برسے گا۔ جب سردیوں میں پانی کی کم ضرورت ہوگی تو یہ پہاڑوں پر برف کے ذخیرے کی صورت میں جمع ہوتا جائے گا۔ گرمیوں میں جب زیادہ پانی کی ضرورت ہوگی تو یہ پگھل کر ندی نالوں اور دریاؤں کی صورت میں میدانوں کو سیراب کرتے ہوئے واپس سمندر تک پہنچ جائیں گے۔ ایسا شاندار بیلنسڈ نظام جو سب کو سیراب کرتا ہے اور کچھ بھی ضائع نہیں ہوتا، کیا یہ بھی ستاروں، ہواؤں اور زمین کی اپنی پلاننگ تھی؟ کیا ہماری اپنی زندگی بھی ایک حادثہ ہے؟ ہمارے پینکریاس یعنی لبلبے خون میں شوگر کی ایک خاص مقدار کو بڑھنے نہیں دیتے۔ دل کا پمپ ہر منٹ 70-80 دفعہ بغیر آرام، بغیر تھکاوٹ کے خون پمپ کرتا رہتا ہے۔ ایک 70-80 سالہ زندگی میں وداؤٹ مینٹیننس تقریباً 3 ارب بار دھڑکتا ہے۔ ہمارے گردے صفائی کی بے مثال اور عجیب فیکٹری ہیں جو جانتی ہیں کہ خون میں جسم کے لیے جو مفید ہے وہ رکھ لینا ہے، باقی کو باہر پھینک دینا ہے۔
ہمارا اسٹمک حیران کن کیمیکل کمپلیکس ہے جو خوراک سے زندگی بخش اجزاء مثلا پروٹین، کاربوہائیڈریٹ وغیرہ کو علیحدہ کر کے خون کے حوالے کر دیتا ہے اور باقی فضلات کو باہر نکال دیتا ہے۔ انسانی جسم میں انجینئرنگ کا یہ شاہکار، سائنس کے یہ بے مثال نمونے، چھوٹے سے پیٹ میں یہ لاجواب فیکٹریاں، کیا یہ سب کچھ یوں ہی بن گئے تھے؟ نہ کوئی ڈیزائنر، نہ کوئی بنانے والا، نہ کوئی چلانے والا، بس ایک عمل ارتقاء تھا۔ دماغ کو کس نے بنایا؟ مضبوط ہڈیوں کے خول میں بند، پانی میں یہ تیرتا ہوا، عقل کا خزانہ، معلومات کا سٹور، احکامات کا مرکز، انسان اور اس کے ماحول کے درمیان رابطے کا ذریعہ، ایک ایسا کمپیوٹر کہ انسان اس کی بناوٹ اور ڈیزائن کو ابھی تک سمجھ ہی نہیں پایا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود انسانی ہاتھ اور ذہن کا بنایا ہوا کوئی بھی سپر کمپیوٹر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ہر انسان خربوں سیلز کا مجموعہ ہے، اتنے چھوٹے کہ خوردبین کی مدد کے بغیر نظر نہیں آتے، لیکن سب کے سب جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ یوں انسان کا ہر ایک خلیہ شعور رکھتا ہے اور اپنے وجود میں مکمل شخصیت ہے۔ ان جینز میں ہماری پوری شخصیت تحریر ہے اور زندگی اس بند پروگرام کے مطابق خود بخود کھلتی رہتی ہے۔ ہماری زندگی کا پورا ریکارڈ، ہماری شخصیت، ہماری عقل و دانش غرض، ہمارا سب کچھ پہلے ہی سے ان خلیات پر لکھا جا چکا ہے۔ یہ کس کی لکھائی ہے؟ حیوانات ہوں یا نباتات، ان کے بیج کے اندر ان کا پورا نقشہ بند ہے۔ یہ کس کی نقشہ بندی ہے؟ خوردبین سے بھی مشکل سے نظر آنے والا سیل ایک مضبوط، توانا، عقل و ہوش رکھنے والا انسان بن جاتا ہے۔ یہ کس کی بناوٹ ہے؟ ہونٹ زبان کے اجزاء کو سینکڑوں انداز میں حرکت دینا کس نے سکھایا؟ ان حرکات سے طرح طرح کی عقل مند آوازیں کون پیدا کرتا ہے؟ ان آوازوں کو معنی کون دیتا ہے؟ لاکھوں الفاظ اور ہزاروں زبانوں کا خالق کون؟ کوئی بھی نہیں، بس ایک حادثہ، محض عمل ارتقاء ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، اور یہی وہ نشانیاں ہیں جو اللہ نے ہمارے جان کے اندر بھی رکھی اور ہمارے وجود سے باہر اس کائنات میں بھی رکھی، تاکہ انسان اپنے خالق تک پہنچنے کا راستہ ڈھونڈ سکے۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اپنے خالق کو نہ پہچانے تو محتاج ملوک، اگر پہچانے تو تیرے گدا ہے دارا و جم، دل کی آزادی شہنشاہی، شکم سامان موت، فیصلہ تیرا تیرے ہاتھوں میں ہے، دل یا شکم۔ کہ اگر تو اپنے مالک کو، اپنے خالق کو نہیں پہچانے گا تو پھر اسی دنیا کے اندر شیطان کے کارندے بھی بیٹھے ہیں جو اپنا سسٹم بنا کے بیٹھے ہیں، جو اس سسٹم کے اندر تجھے قید کر لیں گے، اور پھر تو ایک دائرے کی طرح اسی سسٹم کے اندر چلتا رہے گا، اور تجھے اس دنیا کے اندر رہتے رہتے زندگی کی شام ہو جائے گی، تجھے اپنی زندگی کا مقصد نہیں معلوم ہو سکے گا۔ لیکن اگر تو اپنے خالق کو پہچان لے، اس مالک تک پہنچ جائے، تو پھر یہ ساری کائنات، یہ سارے نظام تیرے تابع کر دیے جائیں گے، تیرے لیے تسخیر کر دیے جائیں گے، ان کے اوپر تیرا حکم چلے گا۔ پھر اللہ پاک تجھے ایسی شان عطا فرمائیں گے جس کے بارے میں علامہ اقبال ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن، نئی شان، گفتار میں، کردار میں اللہ کی برہان، یہ راز کسی کو معلوم نہیں کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ یہ ان مومن لوگوں کی نشانیاں ہیں جو اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کو بھی راضی کر لیتے ہیں، اس نظام کائنات کی حقیقت کو بھی سمجھ لیتے ہیں، اور پھر قرآن کے مطابق وہ اللہ کی بارگاہ میں یہ کہتے ہیں کہ اے میرے مالک، تو نے یہ سب کچھ بے فائدہ پیدا نہیں کیا، وما علینا الا البلاغ المبین۔ یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ تصوف کی دنیا کو سبسکرائب کیجیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔